कभी कभी ज़िंदगी में हमें ये महसूस होता है कि कुछ लोग जो हमारे साथ चल रहे होते हैं वो हमारे साथ पहले जैसे नहीं रहे। बात करने का अंदाज बदल गया। हमारी खुशी जैसे उन्हें अच्छी नहीं लगती। हमारी कामयाबी पर उनकी खुशी मसनूई महसूस होती है और हमें अंदर से एक सवाल परेशान करने लगता है। क्या ये लोग मुझसे हसद करते हैं? क्या ये शख्स मुझसे हसद करता है? लेकिन असल सवाल ये नहीं कि आपसे हसद क्यों करते हैं। असल सवाल ये है कि अगर कोई वाक़ई आपसे हसद करता है तो आपको क्या करना चाहिए? क्या उससे लड़ना चाहिए? क्या उसे जवाब देना चाहिए? क्या लोगों के सामने उसका राज़ खोल देना चाहिए या फिर खामोशी से बर्दाश्त करते रहना चाहिए? नहीं। आज हम एक ऐसा रास्ता समझेंगे जिसमें ना बदला है, ना लड़ाई, ना नफ़रत, बल्कि सिर्फ़ समझदारी, अपनी हिफ़ाज़त, अल्लाह पर भरोसा और अपने दिल का सुकून है। और सबसे पहले एक बहुत ज़रूरी बात, हर वो शख्स जो आपसे इख्तिलाफ़ करे, आपसे हसद नहीं करता। हर वो शख्स जो आपकी तारीफ़ ना करे, आपका दुश्मन भी नहीं होता। और हर वो शख्स जो आपकी कामयाबी पर ख़ामोश रहे, ज़रूरी नहीं कि वो आपसे बुरा चाहता हो। इसलिए सिर्फ़ शक की बुनियाद पर किसी के बारे में फ़ैसला ना करें। लेकिन अगर किसी के रवैये में मुसलसल मनफ़ीपन नज़र आ रहा है, आपको बार-बार नुकसान पहुँच रहा है या आप महसूस करते हैं कि वो आपकी खुशी बर्दाश्त नहीं कर पा रहे, तो फिर कुछ बातों का ख़्याल रखना बहुत ज़रूरी है। आज की इस ख़ास वीडियो में हम यही समझेंगे। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे, आमीन। आज का टॉपिक बहुत ज़्यादा ख़ास होने वाला है। चैनल पर मेरे प्यारे सब्सक्राइबर, मेरे प्यारे न्यू व्यूअर्स आ चुके हैं, तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को एंड तक फुल वॉच कीजिएगा। इसमें से आपको कोई ना कोई रहनुमाई ज़रूर मिलेगी। घर की रूटीन के साथ आपके साथ टॉपिक को शेयर करूँगी। चलिए चलते हैं हम अपने टॉपिक की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात, फ़ौरन रद्द-ए-अमल ना दें। अगर आपको लगता है कि कोई आपसे हसद करता है, तो सबसे पहली गलती ये होती है कि हम फ़ौरन रद्द-ए-अमल देना शुरू कर देते हैं। हम कहते हैं, अच्छा तो तुम मुझसे हसद करते हो। फिर बहस शुरू हो जाती है, फिर पुरानी बातें निकलती हैं, फिर एक बात, दूसरी बात, फिर तीसरी बात और आखिर में मसला हल होने की बजाय तल्लुक मज़ीद ख़राब हो जाता है। इसलिए पहली हिकमत ये है कि खामोशी से मुशाहिदा करें। हर बात का जवाब ज़रूरी नहीं होता। हर रवैये पर रद्द-ए-अमल देना भी ज़रूरी नहीं है और सबसे बढ़कर अपने जज़्बात को किसी दूसरे इंसान के हाथ में ना दें। अगर कोई शख्स आपको गुस्सा दिलाने में कामयाब हो गया, तो उसने आपके सुकून पर इख्तियार हासिल कर लिया। आपको ये इख्तियार किसी को नहीं देना। दूसरी बात, अपनी कामयाबी का दिखावा ना करें। ये बात बहुत अहम है। अगर अल्लाह ने आपको कोई नेमत दी हुई है, तो उस पर शुक्र करना गलत नहीं। अपनी कामयाबी पर शुक्र अदा लाज़मी करें, लेकिन हर नेमत हर शख्स के सामने बार-बार ज़ाहिर करना भी ज़रूरी नहीं। कुछ चीज़ें खामोशी में ज़्यादा खूबसूरत रहती हैं। आपने कुछ नया ख़रीदा है, ज़रूरी नहीं कि हर शख्स को बताएँ। आपने कोई कामयाबी हासिल की है, ज़रूरी नहीं हर तफ़सील शेयर करें। आपका कोई नया मंसूबा है, ज़रूरी नहीं कि वो मुकम्मल होने से पहले सबको मालूम हो। इसका मतलब खौफ़ज़दा होना नहीं। इसका मतलब ये है कि आपने समझदारी से सीख लिया है। हर नेमत को नुमाइश नहीं, शुक्र चाहिए और कभी-कभी खामोश शुक्र इंसान को बहुत सी गैर ज़रूरी बातों से बचा लेता है। और ये हकीकत बात है। ये हमारे साथ भी हो चुका है, क्योंकि मेरे मियाँ, हम रेंट पर रहते हैं, हमारा रेंट का घर है। तो मेरे मियाँ साहब जो हैं, उन्होंने बड़ी कोशिश की कि मैं किसी बाहर कंट्री में चला जाऊँ। उन्होंने जैसे-तैसे करके अपने कुछ पैसे जमा किए, तो उन्होंने कहा चले मैं वहाँ जाऊँगा तो कुछ कंपनी की तरफ से अगर वो मुझे बुलवाएँगे तो मैं वहाँ से पैसे उतार दूँगा। लेकिन जब सबको बता दिया पहले ही जाने से, तो वो सारा का सारा जो हमारा मंसूबा था वो सब ख़त्म हो गया। यानी कि सबकी नज़रों में आ गया। ये हकीकत बात है कि कभी भी आपकी कोई भी फ्यूचर की प्लानिंग है, तो वो कभी भी आप किसी से मत शेयर करें, क्योंकि ये नज़र लग जाती है।
کیونکہ ہم نے یہی سوچا تھا کہ چلو کوئی پلاٹ لے لیں گے یا اللہ تعالیٰ کوئی اپنے ذاتی نعمت اپنے گھر جیسی نعمت سے ہمیں نواز دے گا، تو لیکن ایسا نہیں ہوا کیونکہ لوگوں کی نظریں بہت ہوتی ہیں اور ہمیں نہیں پتہ ہوتا کہ کون کس نظر سے ہمیں دیکھ رہا ہوتا ہے۔ باقی اللہ تعالیٰ کو جب منظور ہوا تو وہ راستے ضرور آسان کرے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کے بھی راستے آسان کریں، منزلیں آسان کرے، اور آپ نے ہمارے لیے بھی لازمی سے دعا کرنی ہے۔ تیسری بات، مقابلہ کرنا چھوڑ دیں۔ اگر کوئی شخص آپ سے حسد کرتا ہے تو ممکن ہے وہ آپ سے مقابلہ کرنا شروع کر دے۔ آپ نے کچھ حاصل کیا، وہ اس سے بھی بڑی چیز دکھائے گا۔ آپ نے کوئی کام شروع کیا، وہ شروع کرے گا۔ آپ کی تعریف ہوئی، وہ اپنی تعریف سنانے لگے گا۔ اگر آپ اس کھیل میں شامل ہوگے تو پھر زندگی کبھی سکون نہیں دے گی، کیونکہ آپ کا دھیان اپنی منزل سے ہٹ کر اس شخص کی طرف چلا جائے گا۔ آپ سوچیں گے اس نے مجھ سے آگے کیسے نکلنا ہے، میں اسے کیسے جواب دوں، میں اسے کیسے دکھاؤں کہ میں بھی کم نہیں، اور یہی سب سے بڑا نقصان ہے۔ آپ کی زندگی کسی دوسرے انسان کے ساتھ مقابلہ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو آپ کا راستہ دیا ہے، آپ کی رفتار مختلف ہے، آپ کی آزمائش بھی مختلف ہے، آپ کی نعمتیں بھی اس سے مختلف ہیں۔ اس لیے اگر کوئی آپ سے مقابلہ کرنا چاہتا ہے تو اسے کرنے دیں، آپ اپنی منزل کی طرف چلتے رہیں۔ چوتھی بات، اپنی ذاتی زندگی کی حدود مضبوط کریں۔ یہ حسد کرنے والے انسان سے نمٹنے کا سب سے عملی طریقہ ہے۔ آپ کو ہر بات ہر شخص کو بتانے کی ضرورت نہیں۔ آپ کے گھر میں کیا ہو رہا ہے، آپ کے مالی معاملات کیا ہیں، آپ کے مستقبل کے منصوبے کیا ہیں، آپ کے رشتوں میں کیا مسئلہ ہے، آپ کے بچوں کے کیا معاملات ہیں، یہ سب ہر شخص کے لیے جاننا ضروری نہیں۔ محبت اپنی جگہ، اعتماد اپنی جگہ، لیکن حدود اپنی جگہ۔ ایک سمجھدار انسان یہ جانتا ہے کہ کسی کا احترام کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ اسے اپنی پوری زندگی کی چابی دے دی جائے۔ اگر کوئی شخص آپ کی ذاتی باتیں دوسروں تک پہنچاتا ہے تو اپنی معلومات محدود کر دیں۔ اگر کوئی بار بار آپ کے معاملات میں مداخلت کرتا ہے تو نرمی سے فاصلہ رکھیں۔ بدتمیزی نہ کریں لیکن اپنی حدود بھی نہ توڑیں۔ پانچویں بات، اپنے دل میں بھی حسد پیدا نہ ہونے دیں۔ یہ سب سے خوبصورت اور مشکل سبق ہے۔ اگر کوئی آپ سے حسد کرتا ہے تو آپ کے پاس بھی یہی راستہ ہے کہ آپ اس سے حسد نہ کریں۔ اگر آپ حسد نہیں کریں گے تو آپ بھی سکون میں رہیں گے اور آزاد رہیں گے۔ اگر آپ بھی حسد میں مبتلا ہوگے تو آپ میں اور اس میں کیا فرق رہ جائے گا؟ قرآن ہمیں دوسروں کے حسد کے شر سے اللہ کی پناہ مانگنا سکھاتا ہے، لیکن ہمیں یہ بھی کوشش کرنی چاہیے کہ ہمارے دل میں کسی دوسرے کی نعمت دیکھ کر حسد پیدا نہ ہو۔ اگر کسی کے پاس زیادہ ہے تو اللہ سے کہیں، یا اللہ اسے اس کی نعمت میں برکت دے اور مجھے بھی اپنے فضل سے عطا فرما۔ اور ہمیشہ اللہ پر بھروسہ رکھیں۔ انسان ہر چیز کو کنٹرول نہیں کر سکتا۔ آپ ہر شخص کو اپنے بارے میں اچھا سوچنے پر مجبور بھی نہیں کر سکتے۔ آپ ہر شخص کو خوش بھی نہیں کر سکتے اور ہر بری نیت کو روک بھی نہیں سکتے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ سے اپنی حفاظت کی دعا لازمی کریں۔ حسد کرنے والوں کا بہترین جواب کیا ہے؟ بدلہ نہیں، اسے نیچا دکھانا یہ بھی نہیں، اس کے خلاف باتیں کرنا یہ بھی نہیں۔ اس کا بہترین جواب یہ ہے کہ اپنی زندگی کو سکون سے جینا، اپنی محنت جاری رکھنا، اپنی نعمتوں پر شکر ادا کرنا اور اپنے اخلاق کو خراب نہ ہونے دینا اور اپنی کامیابی کو اللہ کی عطا سمجھنا۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجیے، اپنے پیاروں کے ساتھ، اپنی فیملی فرینڈز کے ساتھ شیئر بھی لازمی کیجیے اور ایک پیارا سا کمنٹ بھی لازمی کیجیے گا۔ لاسٹ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر بری نظر، حسد اور برے ارادے سے اپنی حفاظت میں رکھے، آمین۔ ہمارے گھروں میں سکون اور ہماری نعمتوں میں مزید برکت عطا کرے، آمین۔ درود شریف کو پڑھتے رہیں اور اپنے رب کی طرف رجوع رکھیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں اور ہمیشہ پازیٹیو رہیں، اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو بھی بری نظروں اور حسد سے محفوظ رکھے، آمین۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔